बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, 6 नवंबर है और दिन है पीर का। आज तकरीबन 12 दिन बाद मैं आप तमाम लोगों से मुखातिब हो रहा हूं। 12 दिन बाद अपनी ये वीडियो बना रहा हूं क्योंकि पिछले 12 दिन मेरे लिए इंतहाई तकलीफ दे बल्कि क़यामत ख़ेज़ दिन थे। 12 दिन पहले 25 अक्टूबर को मेरी वालदा मोहतरमा रज़ाए इलाही से इंतकाल फरमा गई थी। आप तमाम लोगों से गुजारिश है, आप तमाम लोगों से दरख्वास्त है कि मेरी वालदा को अपनी दुआओं में याद रखें, उनके लिए फ़ातिहा करें और जितना भी हो सकता है मेरी वालदा को अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। ज़ाहिर है कि वालदैन का चले जाना और अचानक चले जाना बच्चों के लिए बहुत बड़ा सदमा होता है। तमाम लोग जिनके मरहूमीन जा चुके हैं उनको अपनी दुआओं में याद रखिएगा। आप में से कई लोगों को पता है कि मैं इस मुल्क में नहीं था, मैं बाहर था। वहीं पर मुझे इतला दी गई कि मेरी वालदा जो है वो अभी इस दुनिया में नहीं रही। 5 मिनट पहले मेरी वालदा से मेरी फ़ोन पर बातचीत हुई। बिल्कुल वो ठीक थी, मगरिब की नमाज़ पढ़ कर बैठी थी और मुझे कह रही थी कि मैं इशा के बाद जो है वो तुम्हें कॉल करूँगी। 5 मिनट ने वो पूरी मेरी ज़िंदगी, पूरी दुनिया यूँ लगता है कि बदल दी। ये घर जहाँ पर मेरी वालदा रहती थी, अब ये घर अजीब लगता है, ये घर वीरान लगता है। वालदैन का बिछड़ जाना बिलाशुबा एक बहुत बड़ा सदमा है। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों के वालदैन का साया आप लोगों के सर के ऊपर कायम रखे। वाकई वालदा के पाँव तले जो जन्नत रब ताला ने रखी है वो किसी वजह से रखी है, क्योंकि अब जब माँ नहीं है तो एहसास होता है कि माँ कितनी ज़रूरी है ज़िंदगी में, दुनिया में, घर में। माँ का होना कितना अहम है ये अब एहसास होता है। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों के माँओं को, वालदैन को आपके सरों के ऊपर कायम रखे। जिनके वालदैन चले गए हैं उनके लिए दुआ करें, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। गुजारिश ये है कि मेरी वालदा को भी अपनी दुआ में याद रखिएगा। इन 11-12 दिनों के अंदर ज़ाहिर है बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स भी, जो कि मेरा काम है ख़बरें देना, मेरा काम है ये काम करना, इसलिए इस काम को तो छोड़ा नहीं जा सकता। बेशक एक बहुत बड़ा टर्न आया है ज़िंदगी में, एक बहुत बड़ा खला आ चुका है ज़िंदगी में माँ के चले जाने के बाद, लेकिन ये दुनिया है और ये ऐसे ही चलती रहेगी। बहरहाल इन 12 दिनों के अंदर बड़ा कुछ हुआ। मैं खैर ट्रैवलिंग में था, जब मुझे इत्तला मिली मैं फ़ौरन पाकिस्तान आया। फिर यहाँ पर जनाजा हुआ। कई लोग अभी भी सहाफ़ी बरादरी जितने भी हमारे दोस्त हैं उनके आने जाने का सिलसिला घर में जारी है। इस वजह से मौका बड़ा कम मिला आप लोगों के साथ बातचीत करने का। इन 12 दिनों में जो अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान की ज़मानत का केस लग जाना, ये इन तमाम तर दिनों में एक सबसे अहम और बड़ी डेवलपमेंट थी। साइफर का केस इमरान खान का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पहुंच गया, यानी इमरान खान की जो ज़मानत है उसके इम्कानात अचानक रोशन हो गए हैं। पिछले 3 से 4 दिनों के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं। आप तमाम लोगों को पता है कि मैं तब से ये बात कर रहा हूँ जब चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने बतौर चीफ जस्टिस हल्फ उठाया था। तब से मैं ये बार बार बात कर रहा था कि वो तमाम लोग जिनका ये ख्याल था कि काजी फायज ईसा जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनेंगे तो वो तमाम चीज़ें जो कुछ लोग चाहते हैं उसी तरीके से चीज़ें चलेंगी, यानी इलेक्शन नहीं होंगे, नवाज शरीफ को रिलीफ मिलता जाएगा, शरीफ ख़ानदान को रिलीफ मिलता जाएगा, इमरान खान को रिलीफ नहीं मिलेगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ नहीं मिलेगा। मैं तब भी बार बार ये बात कर रहा था कि जब काजी फायज ईसा चीफ जस्टिस बनेंगे तो चीज़ें बड़ी डिफरेंट होंगी। अब आपने देखा 3-4 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ये क्रेडिट जाता है कि पाकिस्तान में जो इंतखाबात की तारीख सामने आई है 8 फरवरी 2024 की, उसका क्रेडिट भी काजी फायज ईसा या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को जाता है। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को एक और क्रेडिट जा रहा है, इमरान खान को रिलीफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो सियासी सरगर्मियां करने की इजाज़त देना। यानी कल उन्होंने जो मानसेरा के अंदर एक कन्वेंशन रखा था उसमें पुलिस ने जो है वो कन्वेंशन को नाकाम बना दिया, कन्वेंशन होने नहीं दिया, यानी ये एक खौफ की अलामत है। अब इमरान खान का केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पहुंच गया है। कहने वाले ये कह रहे हैं कि ये पहला बड़ा रिलीफ है, इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से साइफर केस के अंदर जो है वो जमानत मिल जाएगी। इंपॉर्टेंट बात क्या है? इंपॉर्टेंट बात यह है कि इमरान खान के वकला ख़ास तौर पर सरदार लतीफ़ खान खोसा, ख़ास तौर पर एतजाज़ एहसन, सलमान अकरम राजा, हामिद खान, शुएब शाहीन, ये वो 4-5 बड़े नाम हैं पाकिस्तान की वकला बरादरी के जो इस टाइम इमरान खान का केस जो है वो प्लीड कर रहे हैं। उनकी गुज़िश्ता तकरीबन 2-2.5 हफ्तों से ये कोशिश थी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में साइफर का केस पहुंचाया जाए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है इस साइफर के केस को टेकअप करे। अब साइफर के केस को, आज पीर का दिन है, 6 नवंबर है,
ہے آج کی خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے عمران خان کی درخواست کو نمبر لگا دیا ہے. یعنی اسی ہفتے کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان سائفر کیس پر جو ہے وہ سماعت کرنے جا رہی ہے. عین ممکن ہے کہ عمران خان کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے سائفر کیس کے اندر جو ہے وہ ضمانت مل جائے. سپریم کورٹ آف پاکستان عمران خان کو ضمانت پر رہا کر دے. پچھلے ہفتے کے اندر جو کچھ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں, جس طریقے سے الیکشن کروانے کا حکم سپریم کورٹ آف پاکستان سے آیا, جس طریقے کا رول سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن کے معاملے میں ادا کیا, پھر قاضی فائز عیسیٰ نے اپنی ججمنٹ میں یہ بھی کہا کہ میڈیا جو ہے وہ 8 فروری تک, یعنی جب تک الیکشن ہو نہیں جاتے, الیکشنز کے حوالے سے کوئی غلط تاثرات نہ پھیلائے, کوئی نیگیٹو رپورٹنگ نہ کرے, کوئی خدشات کا اظہار نہ کرے کہ الیکشن ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے. یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے جی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا. اس وجہ سے بڑا اچھا فیصلہ ہے کہ جتنی نیگیٹو باتیں میڈیا کے اوپر ہوں گی کہ الیکشن ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے, اتنے ہی الیکشن دور ہوں گے. قاضی فائز عیسیٰ نے اپنی ججمنٹ میں کہا کہ پازیٹیو رہیں ہر صورت میں. اگر میں زندہ رہا, قاضی فائز عیسیٰ کے یہ ججمنٹ کے اندر ریمارکس سے کہ اگر میں زندہ رہا تو ہر صورت میں 8 فروری 2024 کو پاکستان میں عام انتخابات ہوں گے. اب دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کیا ان عام انتخابات سے پہلے سب کو لیول پلینگ فیلڈ ملے گا, یعنی پاکستان تحریک انصاف کو بھی اجازت ہوگی سیاسی سرگرمیاں کرنے کی, کیا پاکستان تحریک انصاف کو بھی جلسے جلوس کرنے کی اجازت ہوگی. تو اس حوالے سے بھی ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ عمران خان کے وکلا نے جب یہ درخواست کا نمبر لگوایا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں سائفر کیس میں عمران خان کی ضمانت کا, اسی درخواست کے اندر اب یہ چیز بھی مینشن کی جا رہی ہے, یا آئندہ آنے والے دنوں میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے عمران خان کے وکلا رکھیں گے یہ چیز کہ عمران خان کی جماعت کو سیاسی سرگرمیاں کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. پاکستان کی تمام دیگر سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ جلسے کر رہی ہیں, پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ریلیاں نکال رہی ہیں, الیکشن کی تیاری شروع ہو گئی ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف کو اجازت نہیں مل رہی. مانسیرا میں آپ لوگوں نے دیکھ لیا کل جو پی ٹی آئی کا ایک کنونشن تھا الیکشن کی تاریخ کے اعلان کے بعد, یہ دراصل پہلا کنونشن تھا. اس پہلے کنونشن کو پولیس نے جو ہے وہ نہیں ہونے دیا, پولیس نے آ کر کرسیاں اٹھا لی, پولیس نے آ کر سٹیج اکھاڑ لیا. یعنی یہ انڈیکیشن تھا کہ عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن کیمپین نہیں چلانے دی جائے گی. اب اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی آبزرویشن دے دیتی ہے, اب اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی ججمنٹ دے دیتی ہے, تو پولیس بھی اب عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف کے جلسے, ریلیاں, کارنر میٹنگ یا کنونشن کو نہیں روک سکے گی. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ اور بڑی ڈیولپمنٹ اس ہفتے کے اندر عمران خان کے کیس میں ہونے جا رہی ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان عمران خان کو ضمانت بھی دے سکتا ہے. ایک بات تو سب کو پتا ہے کہ جس طریقے کا کنڈکٹ اسلام آباد ہائی کورٹ کا رہا, خاص طور پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق کا رہا, اس کو دیکھتے ہوئے ایک بات تو کلیئر ہے کہ عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف کو جو بھی ریلیف ملے گا وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے ملے گا, وہ نیچے کسی عدالت سے نہیں ملے گا. اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر اٹسیلف کیس کو درخواست کا نمبر لگ جانا بھی عمران خان کے وکلا کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے. آئندہ آنے والے دنوں میں کیا عمران خان کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے ریلیف ملے گا؟ اور اس سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے, اگر عمران خان کو جیل میں کسی اور مقدمے کے اندر رکھا بھی جاتا ہے, عمران خان کی نااہلی بھی ختم نہیں ہوتی, تو کیا پاکستان تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ ملے گا؟ وہ بھی اسی ہفتے کے اندر طے ہوگا. یعنی پاکستان تحریک انصاف ملک بھر میں جلسے کر سکتی ہے, پاکستان تحریک انصاف کنونشن, ریلیاں, سیمینارز کر سکتی ہے, وہ بھی آئندہ آنے والے 3-4 دنوں میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو ہے وہ طے ہو جائے گا. تو یہ ہفتہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے انتہائی امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے. میں آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. ویڈیو کے اختتام میں ایک دفعہ پھر آپ تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں, وہ تمام لوگ جن کے والدین دنیا سے جا چکے ہیں ان کے ایصال ثواب کے لیے ایک دفعہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں, ان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. میری والدہ کو بھی دعاؤں میں اپنی یاد رکھیے گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.